बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वेलकम बैक टू माय चैनल। फिर से आपका अपना भाई सुहेब रिएक्ट्स, जिस पर हम वीडियो रिएक्शन करते हैं और हमारा चैनल रिएक्शन वीडियो हमारी फैमिली से। आप अगर नए हो वीडियो पर चैनल पर तो गाइस सब्सक्राइब जरूर कर देना। आज का हमारा वीडियो गाइस इंटरेस्टिंग इसलिए रहने वाला क्योंकि मैं हर जो मतलब रिएक्शन वीडियो ज़्यादातर करता हूँ, पहले मैं वो वीडियो को मैं देख लेता हूँ, ऑब्जर्व कर लेता हूँ, भाई क्या बोलना है, क्या मतलब खैर आप समझते हैं। तो लेकिन मैं भी आप ही की तरह एकदम वो हूँ, मतलब वीडियो देखने के लिए इंटरेस्टिंग हूँ कि वीडियो कैसी होगी, क्योंकि ये मिरेकल से होगी और साइंस से रिलेटेड होगी, जो कि हमारे फेवरेट स्कॉलर हैं इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा, और वो साइंस से प्रूव करते हैं। और ब्लैक होल जो साइंस ने, ये छोटी मोटी खोज नहीं है सर, ये बहुत बड़ी खोज है। जो ब्लैक होल के बारे में बताया जाता है ना कि भाई ब्लैक होल है, आसमान में गैलेक्सी है, क्या क्या हम जानते नहीं है, और हम वीडियो में ही समझेंगे है क्या। तो गाइस मैं बता दूं, ये बहुत बड़ी खोज है साइंटिस्टों की, कि मतलब वही 400 साल पहले जो बताते हैं, मतलब लास्ट हमारे मैसेंजर हैं हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्योंकि उससे पहले हमारे जो नबी आ चुके हैं 1,24,000 का जिक्र है, वो हमारे आखिरी हैं। तो इससे ये पता चलता है कि मतलब सबसे पहला मतलब धार्मिक जो बताया इस्लाम है, वो बाबा आदम और हव्वा जमीन अर्थ पे आए थे सबसे पहले। ये खैर वो बहुत डीपली चला जाएगा बात, जिस टॉपिक पर हम बात करने वाले, जिस पर रिएक्शन करने वाले हैं, क्योंकि हमारे ऐसा है ना भाई, हम मुसलमान लोग, हमें तो खैर माशाल्लाह पता ही अल्हम्दुलिल्लाह, और हमारे हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई भाई भी हमारे वीडियो देख रहे हैं। तो बात ये थी कि हम जो ब्लैक होल बना रहे थे, जो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा बताएंगे कि ब्लैक होल का डिस्कवर साइंस ने अब किया है, और ये कुरान ने 1400 साल पहले बता भी दिया था। और एक तारा भी है, खैर इस वीडियो में तो नहीं मैं बता रहा हूँ, जो साइंस ने खोज की है, वो एक नोक जो होता है ना, डोर आवाज़ करता है, तारा वो करता रहता है नोक हमेशा। तो उस तारा का जिक्र भाई अब बताया, क्योंकि आसमान में उस टाइम पे कौन जा सकता है, तो आसमानी किताब कुरान साफ साफ हुआ, आसमानी किताब कौन हुआ, कुरान। तो जो वो नोक होता है, वो साइंस ने अब 100 200 या 300 साल पहले किया होगा, क्योंकि भाई इतने एडवांस तो है नहीं कि आसमान में चले जाएं, वो अब से स्टार्ट हुआ कि भाई लोग बार इंसान है और आसमान में जा रहा है, और वो तहकीक करके ला रहा है, डिस्कवरी करके ला रहा है, और ये कुरान में पहले ही मौजूदात हैं, जिसे हम बोलते हैं मिरेकल ऑफ कुरान। चलो बहुत हो गया गाइस, अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और वीडियो पर रिएक्शन करने वाले हैं बिना वक्त गवाए। अगर वीडियो आपको बड़ी लंबी चौड़ी लगे तो प्लीज़ वीडियो को स्पीड बढ़ा लेना, कोई ऐसी बात नहीं है। और हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेट्स प्ले। बेसिकली आज से तकरीबन 100 साल पहले 1915 के अंदर 1915 में एल्बर्ट आइंस्टाइन, जो इंसानी हिस्ट्री में चंद बड़े आप समझ लें फिजिक्स की फील्ड के लोग हुए हैं, उनमें से एक हैं। 1879 में ये पैदा हुए और 1921 में इन्हें नोबेल प्राइज भी दिया गया फिजिक्स की फील्ड में। अच्छा। और 1955 में इनकी डेथ हुई। और इनका वो जुमला बड़ा मशहूर है, साइंस विदाउट रिलीजन इज लेम। रिलीजन आपको वो इल्म देता है जो नॉलेज ऑफ अनसीन है, और वो जाहिर है कि रिवील्ड नॉलेज क्रिएटर की तरफ से आता है। दूसरा एक्वायर्ड नॉलेज है, जो साइंस का इल्म है। तो रिवील्ड नॉलेज वही का इल्म हो, या एक्वायर्ड नॉलेज साइंस का इल्म, द नॉलेज ऑब्टेन्ड थ्रू ऑब्जर्वेशंस एंड एक्सपेरिमेंट्स, ये दोनों लाजमो मलजूम है। तो रिलीजन विदाउट साइंस, साइंस विदाउट रिलीजन इज लेम, एंड रिलीजन विदाउट साइंस इज ब्लाइंड। रिलीजन साइंस के बगैर अंधी है। रिलीजन को समझने के लिए आपको साइंस समझनी पड़ेगी। इसलिए देख लें कुरान पाक में 1000 से ज्यादा आयात जो है ना, वो साइंस की फील्ड से रिलेटेड है, जिसको हम साइंस या फिजिकल फिनोमेना ऑफ नेचर कह रहे हैं। अल्लाह ताला की कुदरत के यानी जो मज़ाहिर इस कायनात में फैले हुए हैं। गॉड इज द ओनली एक्सप्लेनेशन ऑफ ऑल द फिजिकल फिनोमेना इन दिस यूनिवर्स। खुदा ही वजाहत है इस कायनात में होने वाले हर फिजिकल इवेंट की। इस कायनात में जो कुछ हो रहा है उसकी एक ही वजाहत है कि ये किसी की मर्जी से हो रहा है। साइंस सिर्फ फिजिकल लॉज के साथ डील करती है, जो कानून कुदरत है अल्लाह के बनाए हुए, उन्हीं लॉज को यूज करके साइंस ह्यूमैनिटी की बेहतरी के लिए काम करती है। कोई लॉ खुद से प्रोड्यूस नहीं कर सकती, वो पाबंद है उसकी। अल्लाह ताला ने लॉ ऑफ बॉयंसी रखा है, कुव्वत उछाल, इसको साइंस यूज करती है, और उसकी बुनियाद के ऊपर बहरी जहाज जो है समुद्रों में चलते हैं, और हवाई जहाज हवा में। लेकिन लॉ ऑफ बॉयंसी तो अल्लाह का बनाया हुआ है ना, वो खत्म हो जाए अगर लॉ ऑफ बॉयंसी अगर अर्शमीदस ने बताया तो उसने डिस्कवर किया है। अर्शमीदस क्रिएटर नहीं है इस लॉ का, डिस्कवर करने वाला है। साइंस जब कोई चीज डिस्कवर करती है तो बाज़ औक़ात लोगों को ये वसवसा आता है साइंस ने कोई कारनामा कर लिया। साइंस तो सिर्फ डिस्कवरी कर रही है। डिस्कवरी सूरज मशरिक से निकलता है, ये एक डिस्कवरी है, लेकिन इस कानून ने सूरज को पैदा नहीं किया। अंडे से चूजा निकलता है और फिर अंडे में ये तब्दीलियां आती हैं, साइंस उसको डिस्कवर करती है, लेकिन उन तब्दीलियों ने और उन लॉज ने अंडा नहीं बनाया, अंडा क्रिएटर ने बनाया। तो डिस्कवरी से हमेशा आप हर स्टेप अल्लाह की तरफ तय कर रहे होते हैं।
تو یہ کائنات اللہ تعالیٰ کا فعل ہے اور قرآن اللہ کا قول ہے. قول اور فعل میں تضاد نہیں ہوتا. اللہ نے جتنے فزیکل فنامنا آف نیچر ڈسکس کیے ہیں وقت کے ساتھ ساتھ وہ چیزیں ریویلڈ ہو رہی ہیں الحمدللہ, اور یہ ہمیں خدا کی طرف لے کے جاتی ہیں. تو میں البرٹ آئنسٹائن کی بات کر رہا تھا, تو انہوں نے اس وقت میتھمیٹیکلی یہ چیز پروف کی تھی کہ کائنات کے اندر, یعنی انہوں نے دیکھا نہیں تھا, یہ ان کا یہ کانسیپٹ تھا کہ اگر کسی جگہ پہ بہت زیادہ میس کنسنٹریٹ کر جائے اور اس کا والیوم آلموسٹ زیرو نیگلیجیبل ہو, تو اس میس کے اندر گریویٹیشنل فورس, قوت کشش ثقل, جس کی وجہ سے چیزیں ایک دوسرے کو کھینچتی ہیں. یہ میں گلاس جب یہاں سے چھوڑوں گا تو نیچے جائے گا, اوپر نہیں جائے گا, اس لیے کہ زمین اسے اپنی طرف کھینچ رہی ہے. تو اس کی ایک طاقت ہے جس سے وہ 9.8 میٹر پر سیکنڈ اسکوئر کی ایکسلریشن ہوتی ہے, گریویٹی. تو انہوں نے کہا تھا کہ اگر ایسا میس کائنات میں کہیں ایگزسٹ کرتا ہو کہ اس کا والیوم تو آلموسٹ زیرو ہو, لیکن اس کا جو میس ہے وہ وہاں پہ انٹینس میس ایسا کنسنٹریٹ کرے, تو اس کی گریویٹیشنل فورس اتنی زیادہ ہوگی کہ اس کے پاس سے بھی اگر کوئی ستارہ گزرے گا تو وہ اس کو ہڑپ کر لے گی, جس طرح ایک ورٹیکس کرتا ہے. بلیک ہول ایک خلائی ورٹیکس ہے, جس طرح سمندری بھنور ہوتے ہیں نا, جن میں بڑے بڑے بحری جہاز بھی ڈوب جاتے ہیں, چکر کھا رہا ہوتا ہے, کوئی بھی چیز کے قریب بھی ہے وہ اس کو پہلے سک کرتی ہے پھر اندر ڈبو دیتی ہے پھر ختم. اس طرح خلا کے اندر بھی ایسے ورٹیکس ہو سکتے ہیں جہاں پہ کنسنٹریٹڈ ماس ایگزسٹ کرتا ہو, اور وہ گریویٹیشنل فورس اتنی ہوگی کہ ایون لائٹ بھی اس میں انٹر ہونا تو وہ بھی اسکیپ نہیں کر سکتی, جو اس کائنات کی سب سے تیز ترین چیز ہے اور ایبسولوٹ کانسٹنٹ ہے. آئنسٹائن نے تو یہ بھی کہا, نہ ٹائم کانسٹنٹ ہے نہ میس کانسٹنٹ ہے. اچھا, سپیڈ آف لائٹ یہ کانسٹنٹ ہے, لیکن وہ بھی اس سے اسکیپ نہیں کر سکتی. اور سپیڈ آف لائٹ آپ کو پتہ ہے کتنی ہے؟ 300,000 یعنی 3 لاکھ کلومیٹر ایک سیکنڈ. روشنی اتنی تیز ہے کہ ایک سیکنڈ میں زمین کے 7 چکر کاٹ سکتی ہے. یوں 1,86,000 میل فی سیکنڈ یا 3 لاکھ کلومیٹر فی سیکنڈ. زمین کا سرکمفرنس 40,000 کلومیٹر ہے, یعنی ایک طرف سے چلیں واپس آئیں 40,000 کلومیٹر ہے. تو ایک سیکنڈ میں روشنی زمین کے 7 چکر کاٹ سکتی ہے. اسی لیے کائنات کے فاصلے جو ہیں وہ روشنی کے اعتبار سے ماپے جاتے ہیں. یہ اتنے لاکھ نوری سال, اور ایک نوری سال ہی بہت زیادہ ہوتا ہے. 1 لائٹ ایئر یہ ہے کہ روشنی ایک سال تک اسی رفتار سے چلتی رہے تو جتنا فاصلہ طے کرتی ہے. وہ تو آپ میرا ہو از اللہ والا لیکچر دیکھ لیں, مسئلہ 60, اس میں نے پھر بتایا کہ کائنات کے فاصلے کتنے ہیں. تو آج ہم بلیک ہول کے اوپر بات کر رہے ہیں. تو وہ بلیک ہول کا ان کا ایک کانسیپٹ تھا کہ ایسا اگر ہو تو ہو جائے گا. پھر سائنٹسٹ نے اس پہ کام کرنا شروع کیا. آپ ہسٹری دیکھیں, کرتے کرتے 3-4 سال پہلے سے انہوں نے ابھی وہ اس کے اوپر, یعنی دنیا میں جتنی ٹیلیسکوپس تھیں بڑی بڑی 8 ٹیلیسکوپس انہوں نے فٹ کی, جو کئی یعنی سالوں تک وہ امیج لیتی رہی ہیں. وہ امیجز جوڑ کے تو انہوں نے بہرحال ایک بلیک ہول ایسا دریافت کر لیا ہے کہ جو واقعی جہاں پہ یہ پوری کہکشائیں بھی غائب ہو جاتی ہیں, اور یہ فزیکلی اس کی ویڈیو بھی انہوں نے منظر عام پہ لے آئے. تو سر یہ تو کریشن ہے نا جی, اصل تو ان ساری چیزوں کے پیچھے کریٹر ہے. گاڈ از دی اونلی ایکسپلینیشن آف آل دا فزیکل فینومینا ان دس یونیورس. سائنس تو صرف آپ کو چیزوں کی نو ہاؤ دیتی ہے, جو پیچھے ول آف کریٹر ہے, ول آف گاڈ ہے. ظاہر سائنس تو وہ پھر آئنسٹائن نے خود ہی کہہ دیا نا کہ سائنس وداؤٹ ریلیجن از لیم اینڈ ریلیجن وداؤٹ سائنس از بلائنڈ. تو یہ بلیک ہول کی دریافت بہت بڑی دریافت ہے. باقی جو لوگ اس کو دھکے سے وہ قرآن پاک کی آیات میں فٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں, وہ ساری ہماری اسیسمنٹس ہیں. اس طریقے سے ایک جس طرح سورۃ الواقعہ میں آیت وہ لے کے آتے ہیں نا, فلا اقسم بمواقع النجوم وانه لقسم لو تعلمون عظیم. میں قسم یاد فرماتا ہوں ان جگہوں کی جہاں پہ ستارے ڈوبتے ہیں, اور کاش تم جانتے ہوتے کہ یہ کتنی بڑی قسم ہے جو ہم نے یاد فرمائی ہے. گائز تو ایک سیکنڈ, بعد لوگوں یہ جو بات بتائیے گائز, یہ جو اپنے پاس سے نہیں بتائی, یہ ہے قرآن میں آئی ہوئی ہے بات, یہ آیت ہے. اور آپ اسی چیز سے اندازہ لگا لیں. بتاؤ 8 ٹیلیسکوپ سائنس نے کتنی سال گزار دی ہوں گے بنانے میں, اور پھر اس کی پکچرز لینے میں, پھر اس کو ڈسکور کرنے میں. اور اللہ تعالیٰ نے قرآن میں پہلے ہی فرما دیا تھا یہ بہت بڑی قسم ہے, چھوٹی موٹی قسم نہیں ہے. جو مطلب
जहां तक तारे गैलेक्सी अर्थ उसमें चले भी जाएंगे उसके ब्लैक होल के अंदर तो वो बता नहीं सकते। तो गाइस ये छोटी मोटी चीज तो है नहीं। और चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इससे साबित होती है भाई कुरान अल्लाह की किताब है। चलो गाइस वीडियो को स्टार्ट करते ने इस आयत को ब्लैक होल के साथ रिलेट किया कि सितारों के डूबने की जगह वो ब्लैक होल्स हैं जहां पे पूरी पूरी कहकशाएं गायब हो जाती हैं। मे भी ऐसा हो भी सकता है। जो पुराने मुफस्सिरीन हैं वो इसको सितारों की मनाजिल कहते हैं। मेरा मौक़िफ़ ये है कि कुरान पाक की आयात आफाकी हैं। हमारे पुराने मुफस्सिरीन को अगर कोई बातें समझ नहीं आई है ना किसी मसले में और उनकी जो उतनी ऑब्जर्वेशन थी उसमें ही वो फिट करते थे, वो अपनी जगह ठीक थे। आज अगर कोई नई डिस्कवरी होगी हम उसमें इसलिए फिट करते हैं कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक को क़यामत तक के लिए मुसलमानों या इंसानियत की रहनुमाई के लिए रखा हुआ है। हर आने वाला वक्त कुरान पाक की नई चीजें लोगों के सामने लेके आएगा। सनुरीहिम आयातिना फिल आफाक़ि व फी अनफुसिहिम हत्ता यतबय्यन लहुम अन्नहुल हक़। अन करीब हम जमीनों आसमान में और तुम्हारी जानों में तुम्हें ऐसी निशानियां दिखा देंगे कि तुम पुकार उठोगे, तुम पे ये बात खुल जाएगी कि कुरान हक है, खुदा की जात हक है। तो ये हर आने वाला जमाना, हर साइंटिफिक डिस्कवरी खुदा की तरफ लेके जाती है। मैं अक्सर कहता हूं ना कि साइंस तो सिर्फ डिस्कवर कर रही है। जलना किस तरह आता है? टेक्टोनिक प्लेट्स की डिस्टर्बेंस से। अब अगर साइंस से पूछें वो डिस्टर्बेंस कौन करता है, उसका टाइम पीरियड कौन डिफाइन करता है, वो कहते हैं इट इज फिजिकल फिनोमेना ऑफ नेचर। अल्लाह। और फिजिकल फिनोमेना ऑफ नेचर के पीछे तो खुदा है, वो डिसाइड करता है। कायनात में होने वाली हर चीज मौजज़ा है। ये अलग बात है कि हम चंद मौजज़ात के आदी हो चुके हैं। अगर किसी शख्स ने ये ऑब्जर्व ना किया हो कि चूजा अंडे में से निकलता है, एक लम्हे के लिए सोचे, और वो पूरी जिंदगी अंडा खाता रहे, उसे एक दिन बताया जाए कि ये जो तुम अंडा खाते हो ना, ये जो तुम्हें इतने खूबसूरत चूजे और मुर्गियां नजर आती हैं इसमें से निकलती हैं। वो कहेगा मैंने दर्जनों दफा तोड़ा है, इसमें तो कोई ऐसी दूर दूर तक चीज नहीं है कि इसमें से चूजा बन सके। ईमानदारी से बताएं ऐसा होगा कि नहीं? या एक बेकदर बीज किसी को दिखाया जाए और उसे ये बताया जाए ये जो इतना बड़ा तुम दरख्त देख रहे हो ना, ये इसमें से निकला है। वो कहता है यार इसमें से कैसे इतना बड़ा दरख्त निकल सकता है? वो दरख्त तो इतना बड़ा है, ये तो इतना सा है, वो तो 6 अरब गुना बड़ा है। लेकिन हम आदी हैं। आप फूलों को देखें, अगर फूल किसी को जिसको ये ना पता हो ये जमीन की काली मट्टी में से निकलते हैं, वो कभी भी नहीं मानेगा कि मट्टी में तो दूर दूर तक ऐसी कोई चीज नहीं। फ्रूट को देख लें, कायनात की हर चीज एक मौजज़ा है। ये अलग बात है कि हम चंद मौजज़ों के आदी हो चुके हैं, इसलिए हमें वो छोटे लगते हैं। वरना मैं अल्लाह की कसम उठा के कहता हूं कि मुर्दे का जिंदा होना ये छोटा मौजज़ा है। अंडे में से चूजे का निकलना उससे बड़ा मौजज़ा है। मुर्दा तो वो पड़ी हुई है लाश, वही जिंदा हो रही है ना। चूजे और अंडे का तो कोई लेना देना ही नहीं दूर दूर तक। उसमें से एक लेसदार मादा है, आप वो लेसदार मादा उसमें से निकाल के ओपन एयर के अंदर ले आए, फिर आप उसमें से जरा चूजे की चोंच ही कोई एक बना के बता दें। अभी तो हम अंडा बनाने के लिए किसी को कह ही नहीं रहे, अंडा तो कोई बनाने का सोच भी नहीं सकता। तो ये जितने फिजिकल फिनोमेना ऑफ नेचर डिस्कवरीज होती हैं, इसमें हमारा एटीट्यूड प्राइमरी ये होना चाहिए कि हम इसके बाद खुदा की शनाख्त करें। कुरान पाक की आयात में उसको जबरदस्ती घुसेड़ने की कोशिश न करें। कहीं कुछ बन भी रहा होता है, कहीं नहीं भी हो रहा होता। हम भी यानी कोशिश करते हैं, जो करीब करीब वो बात कर देते हैं। अदरवाइज मुझे भी सारी बातें पता हैं जो लोग करते हैं, लेकिन ये सारी चीजें कुरान में ना भी लिखी हो। असल चीज ये है कि हर फिजिकल फिनोमेना आपको अल्लाह की तरफ लेके जाता है। तो ये ब्लैक होल की डिस्कवरी भी अल्लाह की कुदरत की बहुत बड़ी निशानदेही है, क्योंकि जिसने डिस्कवर किया है उसने तो इसको पैदा नहीं किया, उसने सिर्फ जाना है। और इससे आप ये भी अंदाजा लगाएं कि हम यानी कई चीजें इस कायनात के अंदर कि जिनको अभी हम सिर्फ उनको जानते नहीं, उनकी डिटेल्स तो छोड़ ही दें, हमें तारुफ भी नहीं। मैंने कई दफा बताया कि इस कायनात के अंदर इस वक्त 250 बिलियन गैलेक्सीज दरियाफ्त हो चुकी हैं, 250 अरब। उन गैलेक्सीज में से एक गैलेक्सी हमारी मिल्की वे है, जिसमें 300 अरब से ज्यादा सूरज हैं, जिनमें से एक सूरज ये है और ये सबसे छोटा सूरज है। इस तरह के 300 अरब सूरज है और 1 अरब इतना बड़ा फिगर है कि अगर कोई शख्स 24 घंटे गिनती गिनता रहे ना, 25 से 30 साल चाहिए 1 अरब गिनती गिनने के लिए। 24 घंटे और कोई काम ना करे। आप 86,400 सेकंड
ہر سیکنڈ میں ایک دفعہ بھی گنے تو آپ 1 لاکھ کی بھی گنتی پوری نہیں کر سکتے، اور 25-30 سال تک گنتے رہے تو 1 ارب ہے، تو 300 ارب سورج ادھر ہے، اور اس طرح کی 250 ارب گلیکسیز ہیں۔ اسی لیے سائنٹسٹ کہتے ہیں کہ سمندر کے ریت کے ذرے جو سمندر کے کنارے پہ ہیں وہ کم ہیں، کائنات میں جو سیٹلائٹس ہیں، سٹارز ہیں، وہ اس سے زیادہ ہیں۔ یہ اتنی بڑی کائنات ہے سر، کوئی امیجن نہیں کر سکتا، اور پھر اس کے اندر جو ہارمنی ہے سر، وہ سب سے بڑی بات ہے۔ کائنات خالی بنائی نہیں، بنا کے چھوڑ نہیں دی ہے، اتنی بیلنس ہے کہ وہ کسی کے چلائے بغیر چل ہی نہیں سکتی، اتنی بیلنس ہے۔ آپ کو اندازہ نہیں، یہ پوری گلیکسیز ایک دوسرے میں سے یوں گزر جاتی ہیں اور کوئی سٹار دوسرے سے نہیں ٹکراتا، جس میں اربوں سٹارز ہوں اور وہ گزر جائیں۔ سر آج تک ہمارے آباء و اجداد میں سے کسی نے سورہ کہ سورج نہ نکلا ہو، کبھی نہیں ایسا۔ سن ان لاز کا پابند ہے جو اللہ تعالیٰ نے اس کی ڈیسٹنی میں مقرر کر دی ہیں پچھلے 15 ارب سال سے۔ ود رسپیکٹ ٹو زمین، ظاہر ہے سورج تو نکلتا ہے، غروب تو نہیں ہوتا، ود رسپیکٹ ٹو زمین۔ سورج کا کوئی باپ ہے جو اس کو چلا رہا ہے؟ 15 ارب سال سے بغیر فیول کے وہ چل رہا ہے، اور اس کے اندر اتنی روشنی ہے کہ ہر سیکنڈ میں 50 کروڑ ایٹامک بم کے برابر انرجی صرف ایک سورج میں سے نکل رہی ہے۔ اس طرح کے 300 ارب سورج ہیں، یہ ایک گلیکسی ہے، اور اس طرح کی 250 ارب گلیکسیز اور انبلیویبل۔ اور یہ تو وہ ہے جو ناسا نے بھی دریافت کی ہے، ابھی آسمان تو پتہ ہی نہیں کہاں پہ ہے، اور یہ زمین کے اندر ہی آپ اس وقت صرف زمین کے اوپر 20 لاکھ مخلوقات کی سپیشیز دریافت ہو چکی ہیں، 2 ملین سپیشیز۔ یعنی اگر آپ گننا شروع کریں، انسان، گھوڑا، گدھا، کوا، چیل، مرغی، اس طرح آپ سپیشیز نباتات اور حیوانات کی گنے نا، ان کی سپیشیز کی تعداد 20 لاکھ 2 ملین ہے۔ پھر ایک سپیشیز وہ آگے پھر بلینز میں، انسان ہی 7-8 ارب ہے۔ زمین پہ صرف حشرات الارض، انسیکٹس اور کیڑے اتنے ہیں کہ ہر انسان کو اگر 20 کروڑ کیڑے دے دیے جائیں، 8 ارب کے قریب انسان ہے نا، ہر بندے کو کہا جائے 20 کروڑ لے لو کیڑے، تو اس سے زیادہ کیڑے، وہ تو صرف کیڑے کی بات ہو رہی ہے سر۔ تو یہ تو نہ ختم ہونے والا ڈیٹا ہے، اس پہ بہت بولا جا سکتا ہے۔ فی الحال ہم اس پہ ہی واپس آتے ہیں کہ آئنسٹائن کی جو ایک تھیوری تھی وہ آج پریکٹیکلی سامنے آ گئی ہے۔ کاش آئنسٹائن کوئی حافظہ اللہ ہوتا یا رحمہ اللہ ہوتا تو ہم بھی خوش ہو رہے ہوتے۔ خیر، ہم یعنی ان کی جو خدمات ہیں وہ تو ان کو تو اپریشیٹ کرتے ہیں، کوئی شک نہیں ہے۔ بال ان چیزوں سے ہمیں یہ بھی پتہ چل گیا کہ علم غیب کسی کے پاس نہیں ہوتا، اللہ تعالیٰ ایکوائرڈ نالج کے ذریعے کسی کو علم دے دے، ورنہ یہ ساری ڈسکوریز جو آج کل کی ماڈرن ایج میں ہے، پرانی ایج میں تو مسلمانوں نے بھی کچھ کی ہیں، لیکن ماڈرن ایج میں مسلمانوں کی کوئی دور دور تک کنٹریبیوشن ان چیزوں میں نظر نہیں آتی ہے۔ تو اس کا تعلق مسلمان یا کافر ہونے سے نہیں ہے، ایفرٹ کے ساتھ ہے۔ انسان کے لیے وہی ہے جس کی وہ ایفرٹ کرتا ہے۔ باقی ان ساری چیزوں کے بعد خدا کا تعارف کرنا چاہیے۔ کسی بھی خوبصورت چیز کو دیکھیں سبحان اللہ بولے کہ یہ پاک یا بے عیب یا حیران کن نہیں ہے، حیران کن تو وہ ہستی ہے اور بے عیب تو وہ ہستی ہے جس نے اسے پیدا کیا ہے، جس نے اسے کریشن ایکس نہیلو کیا ہے، عدم محض سے وجود بخشا ہے۔ تو خدا کا تعارف ان چیزوں سے ہوتا ہے۔ تو میں یہی اس کے اوپر میسج دوں گا کہ بلیک ہول کی ڈسکوری آپ کو ایک اللہ تعالیٰ کی نئی شان، کل یوم ہوا فی شان، یہ آپ کے اوپر کھول، ٹھیک ہے۔ بلیک ہول میریکل آف قرآن گائز پروف تو ہو چکا ہے، اور ویڈیو آپ نے دیکھ لی ہوگی، تو گائز پلیز بتانا ضرور کمنٹ میں لگی کیسی، اور اپنا ریویو بھی دینا کہ مطلب ویڈیو کا بلیک ہول سے، قرآن سے ریلیٹڈ۔ اور خیر اللہ کا شکر ہے ماشاء اللہ، خیر نالج تو انجینئر محمد علی صاحب کو بھی بہت اللہ نے دے رکھی ہے، اور خیر بس اللہ ہم سب کو گمراہی سے بچائے، اللہ ہم سب کو ہدایت عطا فرمائے، دنیا آخرت میں کامیاب عطا فرمائے، ہمیں نیک کاروں میں اللہ ہمیں شامل عطا فرمائے، اور گائز اللہ ہم سب کو شرک اور کفر، ہر غیبت، ہر بدعت، ہر حرام کرتے چیزوں سے، گناہ سے بچائے، آمین۔ میرے پاس تو ورڈس ہی نہیں ہے، آپ ہی بتانا کمنٹ میں۔ مطلب اللہ تعالیٰ نے نالج اتنی دے رکھی ہے، ہم خود حیران ہیں انجینئر صاحب کا لیکچر سن کر، اور اللہ تو خیر غفور الرحیم ہے۔ تو گائز بس اتنا ہی، اور بس ہم کو بس آپ کا پیار چاہیے، اور چینل کو پلیز سبسکرائب کر لینا، اور دوستوں میں ضرور شیئر کرنا بھائی، یہ آپس میں فرینڈس میں ضرور شیئر کرنا، بہت بڑی چیز ہے یہ، ہر کہیں میسیج ہر کسی کو نہیں ملتا، اور آپ یہاں تک پہنچے ہیں تو اللہ دیکھ رہا ہے، کیا پتہ اللہ کی طرف سے میسیج ہو،
تو گائز اتنا ہی بہت آج کے لیے. تھینک یو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.